मैंने उस बेसमेंट तक पहुंचने की कोशिश की, मगर वहां तक का रास्ता सिर्फ उन्हीं दोनों को आता था और मुझे अब भी पूरा यकीन है कि वो अभी तक अहम राजों को डिकोड नहीं करवा सका और वो रेड फाइल अभी तक उसके खुफिया तहखाने में मौजूद है। मैं गहरी सोच में मुस्तगरक हो गया। मेरा ख्याल है कि हमें अब इसके खुफिया तहखाने तक पहुंचने की कोई जरूरत नहीं। मुझे देर तक सोचों में गर्क खामोश पाकर वो दोबारा बोली, ये सबूत सुल्तान जहांजेब को फांसने के लिए काफी होगा। बाद में खुद सरकारी एहलकार खुद ही पूछ-गुछ करके तहखाने तक भी पहुंच जाएंगे। ये सबूत काफी नहीं है। मैंने तवील पुरसोच खामोशी के बाद कहा, सुल्तान जहांजेब मामूली मुजरिम नहीं है। केस में रिकॉर्ड की हुई आवाज भी बाज़ औक़ात सफाई के साथ जुटला दी जाती है। उल्टा इस तरह हम सब इसका टारगेट बन जाएंगे। तो क्या ये सबूत हमारे लिए बेकार हैं? उसके लहजे में मायूसी थी। नहीं, अब ऐसी बात भी नहीं। हमें एक क्लू तो हाथ लग ही चुका है, यानी वो रेड फाइल जिसमें हमारे मुल्क के इंतहाई अहम राज कोड की सूरत में उसके कब्जे में है, और वो फाइल हमें सबसे पहले उड़ानी होगी। मैंने ठोस लहजे में कहा, मेरे ज़हन में एक चाल तो आती है, मगर क्या? वो बेचैनी से बोली, आप अगर जरा हिम्मत से काम लें तो। मैंने उसकी तरफ देखकर कहा तो वो यकदम पुरजोश होकर बोली, इमरान साहिब, अब मुझ पर भरोसा करें। मैं एक गद्दार वतन और अपने बेटे के कातिल के खिलाफ सब कुछ कर सकती हूँ। तो फिर आपको सुल्तान जहांजेब के साथ पहले सुलह करना होगी। मैंने कहा तो वो चौंकती हुई निगाहों से मेरा चेहरा तकने लगी। मैंने मजीद कहा, चूंकि सुल्तान जहांजेब को ये मालूम नहीं है कि आपको अपने बेटे की मौत का इल्म हो चुका है, यूँ आप एक ममता की मारी माँ के रूप में उससे जाकर मिलेंगी, उसे एतमाद में लेने के लिए। उस केस की एक डुप्लीकेट कॉपी करवा कर उसके हवाले कर देंगी और उससे कहना कि तुम उस रेड फाइल को डिकोड करवाने में उसकी मदद कर सकती हो, और झूठ मूठ कह देना कि एक आर्मी ऑफिसर से तुम्हारी दोस्ती है जो अब रिटायर्ड जिंदगी गुजार रहा है, मगर उस रिटायर्ड फौजी को मैं कहाँ से लाऊंगी? उसने मुझसे कदरे उलझ कर पूछा। इस फर्जी उम्र रसीदा रिटायर्ड ऑफिसर का किरदार मैं खुद संभालूंगा। मैंने इसरार भरे लहजे में कहा तो उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। फिर कुछ सोचते हुए बोली, तुम्हारी बात में काफी वजन है, ऐसा हो सकता है। बस तो फिर कल ही आपको ये काम करना होगा और मैं भी आज के बाद एक उम्र रसीदा रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर के बेस में आपके साथ रहूंगा। मैंने हतमी लहजे में कहा। अगले दिन मैंने एक उम्र रसीदा शख्स का बहरूप बदला, अपने बालों और बाहों समेत मूंछों को सफेद कर डाला और अपना नाम रिटायर्ड कर्नल ज़ुबैर रख दिया। नूरी बेगम तनहा सुल्तान जहांजेब की रिहाइशगाह की तरफ गुलबर्ग रवाना हो गई। वो केस भी उसे देने के लिए ले जा चुकी थी। मैं और बाबू शाह अब बेचैनी से उसकी आमद के मुंतजिर थे। मेरे अंदर अनजाने वसवसे भी सर उबार रहे थे। मैंने इसी तरह पहले भी सुल्तान जहांजेब के गिर्द जाल बुनने के लिए सबा के पपा सेठ असगर को रवाना किया था, मगर अय्यार और शातिर सुल्तान जहांजेब ने ये चाल उलट दी थी। मगर अब की बार मेरा दिल गवाही दे रहा था कि मैं इस बार नाकाम नहीं रहूंगा। इसकी बहुत सी ठोस वजूहात थी। नंबर 1, नूरी बेगम एक ममता की मारी माँ का किरदार भरपूर तरीके से निभा सकती थी, क्योंकि सुल्तान जहांजेब को बहरहाल ये मालूम न था कि नूरी बेगम को उसके बेटे की मौत का इल्म हो चुका है। यूँ वो नूरी बेगम की बातों में आ सकता था। नंबर 2, रेड फाइल को डिकोड करवाना सुल्तान जहांजेब के लिए सबसे अहम मसला बना हुआ था और कुछ बाइद नहीं था कि भारतीय एजेंट राजा पटेल से वादा करने के बाद सुल्तान जहांजेब मुल्की दिफाई और एटमी राज भी हासिल कर चुका हो और वो इस रेड फाइल में मौजूद हो जिसे डिकोड करवाना था उसने। नंबर 3, मेरे रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर के बहरूप पर भी उसे शक नहीं हो सकता था, क्योंकि नूरी बेगम पुख्ता उम्र औरत होने के बावजूद पुरकशिश खातून थी और उस पर एक अधेड़ उम्र शख्स का आशिक हो जाना भी समझ में आता था। ये वो 3 अहम अवामल थे जो बज़ाहिर अपनी जगह हकीकत खेज नजर आते थे। बहरतौर चंद घंटों बाद नूरी बेगम वापस लौटी तो मैंने देखा उसका चेहरा जोश मुसरत से तमतमा रहा था। मेरा दिल बेतरा मुज़दिबाना सी खुशी के एहसास तले धड़कने लगा। नूरी बेगम ने मुझे ये खुशखबरी सुनाई कि वो अपने मकसद में कामयाब रही है। उसने वो सबूत वाली केस जैसे ही अपने बेटे का पता बताने की गर्ज से उसके हवाले की तो सुल्तान जहांजेब खुश हो गया था। तब नूरी बेगम ने उसे मेरी हिदायत के मुताबिक इन सारी बातों से भी आगाह कर डाला जो मैंने उसे समझा दी थी। इमरान, सुल्तान जहांजेब अब तुमसे मिलने को बेचैन है। वो आखिर में मेरी तरफ देखकर खुशी से बोली, मुझसे मिलने के लिए या रिटायर्ड कर्नल ज़ुबैर से मिलने के लिए? कामयाबी की चंद खुशी भरी सातें नसीब होते ही मेरी शोखी बेदार हुई और नूरी बेगम बेख्तियार मुस्कुरा उठी। फिर उसने बताया कि मुझे किस तरह एक लालची इंसान का किरदार निभाना होगा। वो आज रात 10 बजे का वक्त मुकर्रर कर आई थी। चुनाचे मैं और नूरी बेगम गुलबर्ग रवाना हो गए। कोठी पहुंचे तो सुल्तान जहांजेब बेचैनी से हमारा मुंतजिर था। ये हैं कर्नल ज़ुबैर, जिनका मैंने आपसे जिक्र किया था। नूरी बेगम ने सुल्तान जहांजेब से मेरा तारुफ करवाते हुए कहा, मेरा दिल सीने में बुरी तरह दर्दरा रहा था।
اگر اس مردود کو مجھ پر ذرا بھی شبہ ہو جاتا تو وہ کھڑے کھڑے مجھے شوٹ کر دیتا، مگر میں نے اتنی مہارت اور صفائی سے ایک ادھیڑ مر شخص کا بیس بدل رکھا تھا کہ وہ مجھے بالکل بھی نہیں پہچان پایا تھا۔ بہرطور رسمی الیکس لیک کے بعد میں نے آواز بدل کر لالچی فطرت انسان کے لب و لہجے میں اسے کہا، دیکھیے سلطان صاحب، جب میں آرمی میں تھا تو ایسے کئی اہم رازوں کی کوڈنگ اور ڈی کوڈنگ کرنا میرے ہی سپرد ہوتا تھا، بلکہ بسا اوقات تو میں اپنے ونگ کمانڈر سے باقاعدہ اس کی اجرت خالص سونے میں لے لیا کرتا تھا۔ اب ریٹائر ہونے کے بعد تو میں دگنا معاوضہ طلب کرتا ہوں، مگر میں تمہارا کام بھی صرف نوری بیگم کی وجہ سے کرنے کو تیار ہوں، اور وہ بھی 4 گنا زیادہ معاوضے پر۔ منظور ہے تو بولو۔ سلطان جہاں زیب کی آنکھیں فوراً چمک اٹھی اور وہ جلدی سے مضطربانہ خوشی کے احساس تلے بولا، مجھے منظور ہے، بولو کتنا معاوضہ چاہتے ہو؟ یہ میٹر پر منحصر ہے، ایک صفحے کا میں پورے 50 لاکھ لوں گا، میں نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ مگر یہ تو بہت زیادہ ہے، وہ مکاری سے بولا، مگر میں نے بھی دانستہ اپنی اہمیت بڑھانے کے لیے اسی پر اصرار کیا، تو وہ ایک گہری سانس لے کر اٹھتے ہوئے بولا، اچھا ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ میں نے اور نوری بیگم نے مانی خیز نظروں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ذرا دیر بعد وہ لوٹا تو میں اور نوری بیگم بری طرح ٹھٹک گئے۔ سلطان جہاں زیب کے ساتھ 4 مسلح آدمی تھے اور خود اس کے ہاتھ میں بھی ایک لمبی نال والا خوفناک پستول دبا ہوا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر بڑی صفاقانہ مسکراہٹ رقصاں تھی۔ نوری بیگم کا تو چہرہ ہی فک ہو گیا، جبکہ خود مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سرسراہٹ سی محسوس ہونے لگی اور دل جیسے رک رک کر دھڑکنے لگا۔ پہلا محیب خدشہ جو میرے دل و دماغ میں ابھرا تھا وہ یہی تھا کہ سلطان جہاں زیب نہ صرف ہماری چال سمجھ چکا ہے بلکہ میری اصلیت سے بھی واقف ہو گیا تھا۔ کرنل زبیر صاحب، اب تم بلا معاوضہ میرا کام کرو گے، ورنہ تمہاری لاش کا بھی کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ سلطان جہاں زیب نے شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ مجھ سے سرسراتے لہجے میں کہا، تو بے اختیار میں نے طمانیت کی سانس لی، گویا میرا خدشہ غلط تھا۔ وہ ابھی تک مجھے وطن فروش کرنل زبیر کے روپ میں ہی سمجھے ہوئے تھا۔ البتہ قریب بیٹھی ہوئی نوری بیگم ضرور پریشان ہو گئی، لہٰذا وہ ڈرامے میں حقیقت کا رنگ بھرنے کے لیے غصے کے مارے یکدم اٹھ کھڑی ہوئی۔ اپنے شوہر سے بولی، جہاں زیب، یہ کیا حرکت ہے؟ کیا تم میرے ساتھ دھوکہ بازی کرو گے؟ وہ خبیثانہ مسکراہٹ کے ساتھ اس سے بولا، بیگم، محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، تم اس کے ہاتھوں کھلونا بن چکی ہو، میں اسے کھلونا بناؤں گا، تم راستے سے ہٹ جاؤ۔ اس کا اشارہ میری طرف تھا۔ پھر اس نے مجھے اپنے ساتھ آنے کا حکم دیا۔ میں جان بوجھ کر ہچر مچر کرنے لگا تو اس نے اپنے مسلح گرگوں کو اشارہ کیا۔ وہ بیک وقت میری طرف بڑھے اور مجھے بے دردی کے ساتھ بازوؤں سے کھینچ کر کھڑا کر دیا۔ میں اندر سے اب فکر مند ہونے کی بجائے خوش تھا۔ سلطان جہاں زیب میری چال میں آ چکا تھا، اگرچہ وہ اب گن پوائنٹ پر مجھ سے کسی فوجی کرنل زبیر کے روپ میں ملکی دفاعی اور ایٹمی رازوں والی ریڈ فائل ڈی کوڈ کروانا چاہتا تھا، مگر میں چندہ پریشان نہ تھا، بلکہ اس کے برعکس میں تو خوش تھا، کیونکہ میرے پاس اب اسے مزید بے وقوف بنانے اور چکر دینے کے بہت سے مواقع میسر آ سکتے تھے۔ بہرطور وہ مجھے جن کمروں اور راہداریوں سے گزارتے ہوئے پکڑے لے جا رہے تھے، میں وہ سب ذہن نشین کرتا جا رہا تھا۔ اس کے بعد مجھے ایک نسبتاً چھوٹے کمرے میں لایا گیا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ سلطان جہاں زیب نے اپنے ایک مسلح گرگے کو مخصوص اشارہ کیا جسے میں نہیں سمجھ پایا۔ وہ اشارہ میری آنکھ میں پٹی باندھنے کا تھا۔ اب میں کچھ نہیں دیکھ سکتا تھا، چند قدم پر چلنا پڑا تھا۔ اس کے بعد پھر کھڑے ہو گئے۔ میرا دل اب تیزی سے دڑدڑانے لگا۔ میں اب انہی کے رحم و کرم پر تھا۔ اچانک میری ٹھٹکی ہوئی سماعتوں میں ہلکی سی سرسراہٹ گونجی۔ اس کے بعد مجھے آگے دھکیلا گیا۔ اب مجھے کسی زینے سے نیچے اتارا جانے لگا۔ میں سمجھ گیا کہ یہ اس خفیہ تہہ خانے تک جانے والا زینہ تھا۔ تقریباً 15-16 قدم نیچے اترنے کے بعد میرے پاؤں زمین پر ٹک گئے۔ میری آنکھوں سے فوراً پٹی اتار دی گئی۔ اس کے بعد میری جامع تلاشی لی گئی۔ میں آنکھیں پھاڑے تہہ خانہ نما نفیس کمرے کو دیکھ رہا تھا، جو بیک وقت بیڈ روم اور اسٹڈی روم کا منظر پیش کرتا تھا۔ کمرے کی دیواروں پر فقط 2 بڑی الماریاں نصب تھیں۔ ایک کونے میں بیڈ اور چند کرسیوں کے علاوہ ایک عدد فیملی صوفہ اور میز بھی نظر آ رہی تھی۔ کمرے میں ٹیوب لائٹس روشن تھی۔ الماریوں میں مضبوط بڑے بڑے آہنی کفل لگے ہوئے تھے۔ مجھے کرسی پر بٹھا دیا گیا۔ سلطان جہاں زیب نے اپنے 2 آدمیوں سے تہمکانہ کہا، تم دونوں اوپر جاؤ اور نوری بیگم کو روکے رکھو، ان سے کہنا کہ ابھی تھوڑی دیر میں آ کر اسے بات کرتا ہوں۔ اوکے سر۔ وہ دونوں مؤدبانہ انداز میں سر ہلاتے ہوئے واپس لوٹ گئے۔ اب تہہ خانے میں سلطان جہاں زیب اور میرے علاوہ اس کے 2 مسلح آدمی موجود تھے۔ میں نے ڈرامے میں حقیقت کا رنگ بھرنے کے لیے سلطان جہاں زیب کو غصے سے گورتے ہوئے کہا، سلطان، یہ تم اچھا نہیں کر رہے ہو، بکواس بند کر اپنی۔ وہ مارے تیش کے داڑ کر بولا، میں وہی کرتا ہوں جو مجھے اچھا لگتا ہے، اور اب تم بھی وہی کرو گے جو میں کہوں گا، وہ رونت سے بولا۔ اس کے بعد وہ ایک الماری کی طرف بڑھا۔ میری نظریں بغور اس پر جمی ہوئی تھی۔ اس نے اپنی جیب سے چابی نکال کر ایک الماری کو کھولا، پھر اندر سے ایک فائل نکالی۔ وہ سرخ رنگ کی پلاسٹک فائل تھی۔
रेड फाइल। मेरे सनसनाते ज़हन में ये लफ्ज उभरा, मेरी रगों में खून की गर्दिश यकलख्त तेज हो गई। ये वही रेड फाइल थी जिसमें वतन अजीज के अहम राज कोड की सूरत में मौजूद थे। अगर ये डीकोड होकर भारतीय एजेंटों के हाथ लग जाते तो यकीनन वतन अजीज को जबरदस्त दचका पहुंच सकता था। सुल्तान जहांजेब वो फाइल लिए मेरे करीब आया, एक कुर्सी घसीट कर उस पर विराजमान हो गया, जबकि उसके दोनों मुसल्ला आदमी बिल्कुल चौकस खड़े थे। सुल्तान जहांजेब ने एक नजर मेरे चेहरे पर डाली और फिर रेड फाइल मेरे सामने खोल कर रख दी। फिर दुरुस्त आवाज में बोला, ये है वो फाइल जिसे तुम्हें डिकोड करना होगा। मैंने नजरें सुकेड़ते हुए उसके हाथ से फाइल ली और उसमें पंच किए कागजात की वर्गगर्दानी करने लगा। मेरी कनपटियां साई साई करने लगी, आंखों में खून उतर आया, अंदर मेरे आतिश फिशां फटने लगा। इस फाइल के अंदर मौजूद वतन अजीज के लिए हसास राज थे जो अगर खुदा न खास्ता भारतीय खुफिया एजेंटों के हत्थे चढ़ जाते तो मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच सकता था। इसमें अहम फौजी राजों के अलावा दिफाई और एटमी राज भी शामिल थे। नीज फौजी छावनियों की तफसील, कोहोटा एटमी प्लांट के महल्ले वकू के साथ अहम तनसीबात के नक्शे भी थे। मुझ पर ऐसी हैबत तारी हो गई कि मेरा रुआ रुआ जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार होकर शिद्दते जोश से मुर्ताइश होने लगा। ये रेड फाइल गोया एक एटम बम था। मेरा जी चाहा कि जहांजेब जैसे गद्दार और जलील कुत्ते का चश्मे जदन में इधर ही खातिमा कर डालूं, जिसने चंद टकों के इव्ज में अपना जमीर भारतीय खुफिया एजेंटों के पास गिरवी रख दिया था और मुल्क की जड़ें खोखली करने के दर पे था। अब सुल्तान जहांजेब मेरे नुक्ता नजर के मुताबिक वाजिबुल कत्ल हो चुका था, मगर मैं हाथ आई कामयाबी को जल्दबाजी में हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। इसलिए मैंने बमुश्किल अपने अंदरूनी उबाल और पुरगैज के आफियात पर काबू पाया तो अचानक सुल्तान जहांजेब की खरखराती आवाज मेरे कानों से टकराई। ये फाइल तुम्हें आज और इस वक्त डिकोड करना होगी, समझे तुम? मैंने दानिस्ता ना समझ में आने वाले अंदाज में अपनी पेशानी पर उलझन आमेज सलवटें डालते हुए कहा, मैं इसे डिकोड कर तो लूंगा, लेकिन मुझे इस काम में पूरे 2 दिन लग सकते हैं, क्योंकि ये बहुत अहम राज हैं, इसलिए इन्हें बहुत मुश्किल कोड में तहरीर किया गया है। 2 दिन? सुल्तान जहांजेब हैरतो परेशानी से बोला, ये तो बहुत ज्यादा मुद्दत है। मैंने तो आज अभी उसने इतना ही कहा था कि अचानक कमरे में तेज बिप की आवाज गूंजी। यह आवाज सुल्तान जहांजेब की रिस्ट वॉच से उभरी। उसने जल्दी से वॉच अपने मुंह के करीब ले जाकर 0911 स्पीकिंग कहा। वॉच ट्रांसमीटर अपने कान से लगाकर दूसरी तरफ से होने वाली गुफ्तगू सुनता रहा, मगर ये गुफ्तगू चंद सेकंड जारी रही। इसके बाद सुल्तान जहांजेब ने अपने करीब खड़े आदमी से तोहमकाना कहा, राजा पटेल आया है, जाओ उसे भी इधर ही ले आओ। आज उसे भी ये खुशखबरी सुना देंगे कि आज हमारा एक पुराना मसला हल होने वाला है। उसके लहजे में गरूर था। राजा पटेल के तज़किरे पर मैं चौंके बिना ना रह सका। ये वही कुत्ता भारतीय एजेंट था जिसने सुल्तान जहांजेब को चंद टकों के एवज जमीर फरोश बनाया हुआ था और एक मरबूत नेटवर्क के तहत वो वतन अजीज के लिए जहरे कातिल बना हुआ था। और अब मुझ पर यह फर्ज और जिम्मेदारी आयद होती थी कि गद्दार वतन सुल्तान जहांजेब के साथ साथ भारतीय एजेंट राजा पटेल और उसके पूरे नेटवर्क को भी तबाह करना होगा। मैं इधर खुद को लालची और हरीस जमीर फरोश इंसान के रूप में जाहिर करने के लिए सुल्तान जहांजेब की मिन्नत समाजत करने लगा कि वो इस काम की मुझे कुछ न कुछ रकम दे। चुनाचे जब राजा पटेल भी अंदर दाखिल हुआ तो मैं उसकी तरफ से बज़ाहिर बेपरवाह बना सुल्तान जहांजेब के तरले मिन्नतें करता जा रहा था, मगर कनखियों से राजा पटेल का भी जायजा ले रहा था। ये क्या चक्कर है सुल्तान, तुमने इतनी अहम फाइल इसके हाथ में क्यों दे रखी है? वो यकदम दुरुस्त लहजे में उससे बोला। गालिबन एक अजनबी के हाथ में रेड फाइल देखकर राजा पटेल फिक्रमंद सा हो गया था। वो इंतहाई मकरू सूरत शख्स था। जिस्म गेंडे की तरह तनोमंद, सर के बाल आध इंच से ज्यादा न थे, आंखें मेंढे की तरह बाहर कोबली हुई जिनमें एक अजीब सी वहशत और सफाकी गोया अजल से खड़ी हुई थी। नाक मोटी थी और किसी बैल की तरह नथने उठे हुए नजर आ रहे थे। यही खतरनाक भारतीय एजेंट राजा पटेल था। ये सब मुझे बज़ाहिर एक आम सा मगर हरीस और लालची बूढ़ा समझ रहे थे, इसलिए उन लोगों के अंदाजो एतवार में कोई खास गर्मजोशी दिखाई नहीं दे रही थी। मेरा जहन साई साई कर रहा था। तहखाने में अब सुल्तान जहांजेब और भारतीय एजेंट राजा पटेल के अलावा सिर्फ एक मुसल्ला आदमी खड़ा था। हो सकता था कि सुल्तान जहांजेब और राजा पटेल के पास भी पिस्तौलें हों, मगर ये मेरे लिए एक बेहतरीन मौका था कि मैं वतन अजीज की खातिर अपनी जान हथेली पर रख कर उन लोगों को जहन्नुम वासिल करके इस फाइल को जला डालूं। चुनाचे मैं अपने दराना वार अज़ाइम के जारिहाना पहलुओं पर गौर करने लगा और साथ ही मौका का भी मुंतजिर था। सुल्तान जहांजेब, तुम बहुत लालची होने के साथ बेवकूफ भी हो। अचानक राजा पटेल ने सुल्तान की जुबानी मेरे बारे में तफसील जानने के बाद उल्टा उसे ही डांटा और सुल्तान जहांजेब बौखला कर उसका चेहरा तकने लगा।
کرنل زبیر اگر روپے لے کر ہمارا کام بآسانی کرنے پر آمادہ ہے تو تم اسے گن پوائنٹ پر کیوں لینے کی کوشش کر رہے ہو؟ ہٹو پرے۔ راجہ پٹیل یہ کہہ کر مکرانہ مسکراہٹ کے ساتھ میری طرف بڑھا اور بولا، کرنل زبیر صاحب، سلطان جہاں زیب نے آپ کے ساتھ جو کچھ کیا میں اس کی معافی چاہتا ہوں۔ آپ بالکل بے فکر ہو جائیں، آپ کو یہ ریڈ فائل ڈی کوڈ کرنے کی منہ مانگی قیمت ملے گی۔ میں نے خوش ہونے کی اداکاری کی۔ میں جانتا تھا کہ یہ مکار لومڑی یعنی راجہ پٹیل سلطان جہاں زیب کی طرح مجھے ضمیر فروش سمجھے ہوئے تھا اور مجھے اپنے لیے آئندہ بھی کارآمد بنانے کے لیے رقم کی آفر کی تھی۔ راجہ پٹیل صاحب، اسے اتنی بڑی رقم دینے کی کیا ضرورت ہے بلا؟ یہ کام تو میں اسے گن پوائنٹ پر بھی لے سکتا ہوں، سلطان جہاں زیب نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ تو راجہ پٹیل نے اسے گورا اور پھر دانت پیس کر بولا، سلطان جہاں زیب، تمہاری سوچ پیسے سے شروع ہو کر پیسے پر ہی ختم ہوتی ہے، کبھی دور اندیشی سے بھی کام لے لیا کرو۔ کرنل زبیر آئندہ بھی ہمارے کام آتا رہے گا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو پٹیل صاحب؟ سلطان جہاں زیب بولا، میں تو اسے کام لینے کے بعد قتل کر ڈالنا چاہتا تھا۔ اس کی شفاف گفتگو پر میں سناٹے میں آ گیا۔ یہ تم بے وقوفی کرتے، اچھا ہوا میں وقت پر پہنچ گیا۔ تم ایک طرف ہٹ جاؤ، میں اس سے بات کرتا ہوں۔ راجہ پٹیل نے اسے کہا، پھر مسکرا کر مجھ سے مخاطب ہو کر بولا، کرنل زبیر صاحب، آپ اس فائل کو کتنے روز میں ڈی کوڈ کریں گے؟ ابھی میں نے بتایا تھا 2 دن تو لگ ہی جائیں گے، میں نے کہا تو راجہ پٹیل چند ثانیے الجھن آمیز سوچ میں مستغرق ہو گیا، پھر بولا، دیکھو کرنل زبیر صاحب، در حقیقت اس ریڈ فائل کو ڈی کوڈ کروانے کے چکر میں ہم پہلے ہی بہت سا وقت ضائع کر چکے ہیں۔ دراصل میری اچانک بھارت سے یہاں آمد کا مقصد یہی تھا کہ اس فائل کو بغیر ڈی کوڈ کے ہی واپس لے جاؤں اور ہم خود اس میں سرکھپائی کرنے کی کوشش کریں، مگر یہاں آ کر یہ نئی بات معلوم ہوئی۔ چلو یہ بھی اچھا ہی ہوا، مگر وہ اتنا کہہ کر سانس لینے کے لیے ذرا رکا۔ میری سانسیں مگر پر اٹک کر رہ گئی۔ مگر میں چند گھنٹوں سے زیادہ نہیں یہاں رہ سکتا، اس لیے اب تم ایسا کرو کہ اس ریڈ فائل سمیت میرے ساتھ بھارت چلو اور وہیں اس فائل کو آرام سے ڈی کوڈ کرتے رہنا۔ ہم مستقل بنیادوں پر آپ کی خدمات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی بات پر میں واقعی خوشی سے جھوم اٹھا۔ میں یہی تو چاہتا تھا کہ کسی طرح ان بھارتی ایجنٹوں کی کمین گاہ تک پہنچ جاؤں اور پھر ان کا نیٹ ورک تباہ و برباد کر ڈالوں، جس کے ذریعے یہ لوگ میرے وطن پاک کے خلاف ناپاک سازشوں میں مصروف تھے۔ میں بھارتی خفیہ ایجنٹوں کے اس پورے نیٹ ورک کا وہ حشر کرنا چاہتا تھا کہ آئندہ ملک دشمن عناصر کو پاک وطن کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی جرت بھی نہ ہو سکے۔ اللہ میرا ساتھ دے رہا تھا۔ میری بظاہر مشکل اور ناممکن نظر آنے والی مسدود راہیں خود بخود ہی آسان ہو کر کھلتی چلی گئی تھی۔ دوستو، اسی کے ساتھ آج کی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیجیے۔ اللہ نگہبان۔